साथियों अस्सलाम वालेकुम, मैं आप सभी का इस यूट्यूब चैनल में खैर मकदम करती हूँ। तो साथियों आज हम लोग क्लास 12 उर्दू क्लास 12 उर्दू का हम लोग जो है सबक 4 कौन सी यानी चैप्टर 4 का क्वेश्चन आंसर को देखेंगे। चैप्टर 4 का क्वेश्चन आंसर को देखेंगे। इससे पहले हम लोग जो है चैप्टर 1, चैप्टर 2 और चैप्टर 3 का क्वेश्चन आंसर को देख चुके हैं, ठीक है। तो आज हम लोग चैप्टर 4 का क्वेश्चन आंसर को देखेंगे। तो देखिए चैप्टर 4 में क्या है, मज़मून है। मज़मून की जमा क्या होती है, मज़ामीन होती है। मज़मून का नाम क्या है, इंशाइया क्या है। इसके राइटर कौन है, वज़ीर आगा। तो इंसाया क्या है, इसको हम लोग सबसे पहले जान लेते हैं। इंसाया को अंग्रेज़ी में पर्सनल एसे कहते हैं। इंसाया को अंग्रेज़ी में क्या कहते हैं, पर्सनल एसे कहते हैं। इंसाया जो होती है यह एक नसरी सिन्फ़ है। क्या है, इंसाया एक नसरी सिन्फ़ है। नसरी सिन्फ़ मतलब होता है जिसे आम बोल चाल की ज़ुबान में लिखा जाता है, उसे नसरी सिन्फ़ कहते हैं। इंसाया शेरी सिन्फ़ नहीं है, यानी इसे शेरो शायरी की अंदाज में नहीं लिखा जाता है। इंसाया जो है यह शेरी सिन्फ़ नहीं है, इंसाया एक नसरी सिन्फ़ है। आप लोग याद रखिएगा इंसाया के बारे में। तो मज़मून का नाम क्या है, इंशाइया क्या है, इसके राइटर कौन है, वज़ीर आगा क्या है, मुसन्निफ़ हैं यानी राइटर हैं। इंशाइया क्या है कि, ठीक है, याद रखिएगा। उसके बाद हम लोग अब देखिए इससे मतलब रिलेटेड जितने भी क्वेश्चन आंसर है इसको हम लोग देखेंगे, जो आप लोगों को एग्ज़ाम में बहुत ज़्यादा क्या करेगा, हेल्प करेगा। तो देखिए सबसे पहले है मारूज़ी सवालात मा जवाबात। मारूज़ी सवालात को अंग्रेज़ी में ऑब्जेक्टिव क्वेश्चंस विथ आंसर्स कहते हैं। क्या कहते हैं, मारूज़ी सवालात मा जवाबात का अंग्रेज़ी ऑब्जेक्टिव क्वेश्चंस विथ आंसर से होता है, ठीक है। फर्स्ट क्वेश्चन है इंसाया की सिन्फ़ है। इंसाया की सिन्फ़ क्या है, तो इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा, नसर है। अभी जस्ट बोले थे कि इंसाया क्या है, एक नसरी सिन्फ़ है। क्या है, एक नसरी सिन्फ़ है। तो इसका जवाब क्या हो जाएगा, जीम नंबर ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा। अब हम लोग क्वेश्चन नंबर 2 को देखते हैं। वज़ीर आगा का ताल्लुक़ किस असनाफ़ से है। सिन्फ़ की जमा क्या होती है, असनाफ़ होती है। तो वज़ीर आगा का ताल्लुक़ किस सिन्फ़ से है, अलिफ नंबर आंसर करेक्ट हो जाएगा। वज़ीर आगा का ताल्लुक़ किससे है, तो इंशाइया से है। इंशाइया से किससे है, इंसाया से है। यानी वज़ीर आगा क्या है, एक मज़मून निगार है। क्या है, वज़ीर आगा जो है मज़मून निगार है। क्या है, मज़मून निगार है। और इसका ताल्लुक़ किससे है, तो इसका ताल्लुक़ जो है इंशाइया से है, ठीक है, याद रखिएगा। उसके बाद हम लोग क्वेश्चन नंबर 3 को देखते हैं। क्वेश्चन नंबर 3 है वज़ीर आगा की किताब का नाम बताइए। वज़ीर आगा की किताब का नाम क्या है, ऑप्शन नंबर अलिफ करेक्ट हो जाएगा। तख्लीकी अमल वज़ीर आगा के किताब का नाम है। वज़ीर आगा की किताब का नाम क्या है, तख्लीकी अमल, ठीक है, याद रखिएगा। उसके बाद हम लोग अब क्वेश्चन नंबर 4 को देखते हैं। क्वेश्चन नंबर 4 है वज़ीर आगा की किताब लफ्ज़ों का छागुल क्या है। वज़ीर आगा की किताब लफ्ज़ों का छागुल क्या है, तो लफ्ज़ों का छागुल जो है ऑप्शन नंबर बी करेक्ट हो जाएगा, कुल्लियात है। क्या है, कुल्लियात है। उसके बाद हम लोग क्वेश्चन नंबर 5 को देखते हैं। क्वेश्चन नंबर 5 है इंसाया किस मूड की पैदावार है। क्वेश्चन नंबर 5 क्या है, इंसाया किस मूड की पैदावार है। तो इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा, राइट आंसर हो जाएगा अलिफ नंबर। इंसाया जो है यह शगुफ्ता मूड की पैदावार है। किस मूड की, तो शगुफ्ता मूड की पैदावार है। उसके बाद हम लोग क्वेश्चन नंबर 6 को देखते हैं। वज़ीर आगा की पैदाइश कब हुई थी, तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर जीम। वज़ीर आगा की पैदाइश 1922 ईस्वी को हुई थी। कब हुई थी, 1922 ईस्वी को हुआ था। ऑप्शन नंबर जी 1922 ईस्वी। उसके बाद हम लोग क्वेश्चन नंबर 7 को देखते हैं।
क्वेश्चन नंबर 7 है वज़ीर आगा की पैदाइश कहाँ हुई थी, यानी जगह पूछ रहा है। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर दाल, पाकिस्तान सरगोदा में। कहाँ पर हुई थी? पाकिस्तान सरगोदा में वज़ीर आगा की पैदाइश हुई थी। उसके बाद क्वेश्चन नंबर 8 है वज़ीर आगा किस मौजू पर PhD किए थे। साथियों, मौजू मतलब होता है विषय यानी सब्जेक्ट। मौजू मतलब क्या होता है? सब्जेक्ट होता है। तो वज़ीर आगा किस मजमू यानी किस मौजू पर PhD की, तो मौजू का नाम है तंज़ो मिज़ाह। किस मौजू पर PhD किए थे? तंज़ो मिज़ाह मौजू पर PhD किए थे। उसके बाद क्वेश्चन नंबर 9 है इक्तिसाब के माने बताइए। इक्तिसाब के माने क्या होते हैं? तो राइट जवाब ऑप्शन नंबर दाल, जाती मेहनत से हासिल करना। जाती मेहनत से हासिल करना इक्तिबास की मीनिंग होती है। उसके बाद हम लोग क्वेश्चन नंबर 10 को देखते हैं। अबलाग की माने लग़वी माने क्या है? अबलाग के लग़वी माने क्या है? तो अलिफ नंबर ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा पहुँचाना। पहुँचाना क्या है? अबलाग के माने हैं। अबलाग के माने क्या है? पहुँचाना है। उसके बाद क्वेश्चन नंबर 11 है इंसान की आखिरी हिजरत कौन सी है? इंसान की आखिरी हिजरत कौन सी है? तो इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? इसका राइट आंसर हो जाएगा अब्दी सफ़र। अलिफ नंबर करेक्ट हो जाएगा, अब्दी सफ़र हो जाएगा। क्या हो जाएगा? अब्दी सफ़र। ठीक है। क्वेश्चन नंबर 12 है अहमद जमाल पाशा की पैदाइश कब हुई थी? तो अहमद जमाल पाशा की पैदाइश जो है कब हुई थी? तो अहमद जमाल पाशा की पैदाइश जो है 1929 ईस्वी को हुई थी। कब हुई थी? 1929 ईस्वी को अहमद जमाल पाशा की पैदाइश हुई थी। उसके बाद क्वेश्चन नंबर 13 है अहमद जमाल पाशा की पैदाइश कहाँ हुई थी? तो अहमद जमाल पाशा की पैदाइश जो है यह इलाहाबाद में हुई थी। कहाँ पर हुई थी? तो ऑप्शन नंबर बी करेक्ट हो जाएगा। इलाहाबाद में अहमद जमाल पाशा की क्या हुई थी? पैदाइश हुई थी। अब हम लोग क्वेश्चन नंबर 14 को देखते हैं। अहमद जमाल पाशा के वालिद कौन थे? अहमद जमाल पाशा के वालिद कौन थे? तो राइट आंसर क्या हो जाएगा? ऑप्शन नंबर बी शुजाअत हुसैन अहमद जमाल पाशा के वालिद थे। कौन थे? शुजाअत हुसैन। साथियों, अब हम लोग क्वेश्चन नंबर 15 को देखते हैं। कौन से? क्वेश्चन नंबर 15 को देखते हैं। क्वेश्चन नंबर 15 में है कि अहमद जमाल पाशा ने किस यूनिवर्सिटी से MA किया था? तो राइट आंसर क्या हो जाएगा? ऑप्शन नंबर दाल, अलीगढ़ मुस्लिम यूनिवर्सिटी से अहमद जमाल पाशा ने क्या किए थे? MA किया था। कहाँ क्या किया था? MA किया था। उसके बाद हम लोग क्वेश्चन नंबर 16 को देखते हैं। हिजरत का ताल्लुक़ किस सिन्फ़ अदब से है? हिजरत का ताल्लुक़ किस सिन्फ़ अदब से है? तो ऑप्शन नंबर अलीफ करेक्ट हो जाएगा, इंसाइया से है। हिजरत का ताल्लुक़ किस सिन्फ़ अदब से है? तो सिन्फ़ इंसाइया से है। उसके बाद क्वेश्चन नंबर 17 है बंजारों को और किस नाम से जाना जाता है? तो बंजारों को जो है राइट आंसर हो जाएगा बंजारों को खाना बदोश के नाम से जाना जाता है। ऑप्शन नंबर बी करेक्ट हो जाएगा। उसके बाद हम लोग क्वेश्चन नंबर 18 देखते हैं। हर मुल्क माशिद से क्या मुराद है? हर मुल्क माशिद से मुराद है ऑप्शन नंबर अलीफ करेक्ट हो जाएगा। हर मुल्क हमारा मुल्क है। आंसर क्या हो जाएगा? हर मुल्क क्या है? हर मुल्क हमारा मुल्क है। हर मुल्क हमारा मुल्क है। ठीक है, याद रखिएगा, हर मुल्क हमारा मुल्क है। उसके बाद क्वेश्चन नंबर 19 है इंशाया हिजरत में कितने मुल्कों का नाम आया है? तो राइट आंसर ऑप्शन नंबर जी 3 मुल्कों का नाम आया है। कौन कौन से मुल्कों का नाम है? अरब आया है, यूरोप आया है और अमेरिका आया है। याद रखिएगा, अरब, यूरोप और अमेरिका ये सभी का नाम आया है। उसके बाद हम लोग क्वेश्चन नंबर 20 को देखते हैं। क्वेश्चन नंबर 20 है जन्नत से किसको हुक्म सफ़र हुआ था? तो जन्नत से हुक्म सफ़र आदम को हुआ था, यानी आदम अलैहिस्सलाम को। क्वेश्चन नंबर 21 है वज़ीर आगा ने माहनामा अवध पंच कहाँ से इजरा किया? तो आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर जी लखनऊ से। कहाँ से किए थे? लखनऊ से किए थे वज़ीर आगा माहनामा अवध पंच का इजरा। कहाँ से किए थे? लखनऊ से।
اس کے بعد کوشچن نمبر 22 ہے وزیر آغا کس کالج میں پروفیسر ہوئے؟ تو رائٹ آنسر ہو جائے گا آپشن نمبر زیم ذکیہ آفاق اسلامیہ کالج سیوان میں ہے۔ کہاں پر ہے؟ سیوان میں ہے۔ ذکیہ آفاق اسلامیہ کالج میں وزیر آغا کیا ہوئے؟ پروفیسر بنے، ٹھیک ہے۔ ایسا کہاں ہے؟ یہ سیوان میں ہے۔ کوشچن نمبر 23 ہے وزیر آغا کا انتقال کب ہوا تھا؟ تو آپشن نمبر زیم کریکٹ ہو جائے گا 28 ستمبر 1987 عیسوی کو۔ کب ہوا تھا؟ 28 ستمبر 1987 عیسوی کو 1987 عیسوی کو وزیر آغا کا انتقال ہو گیا تھا۔ کوشچن نمبر 24 ہے ملا نصیر الدین کے لطیفے کس نے تحریر کیے؟ کوشچن نمبر 24 کیا ہے؟ ملا نصیر الدین کے لطیفے کس نے تحریر کی؟ آپشن نمبر اے کریکٹ ہو جائے گا احمد جمال پاشا۔ کون کے تھے؟ احمد جمال پاشا۔ کوشچن نمبر 25 ہے روز آف فرینچ کا معنی کیا ہے؟ روز آف فرینچ کا معنی کیا ہے؟ تو آپشن نمبر الف کریکٹ ہو جائے گا پیدائش کا دن۔ پیدائش کا دن کیا ہو جائے گا؟ پیدائش کا دن۔ اب ہم لوگ مختصر ترین سوالات مع جوابات کو دیکھتے ہیں، ٹھیک ہے۔ مختصر ترین سوالات مع جوابات کو انگریزی میں کہتے ہیں ویری شارٹ ٹائپ کوشچنس وتھ آنسرس۔ مختصر ترین سوالات یعنی ویری شارٹ کیا ہے؟ ویری شارٹ ہے، ٹھیک ہے، مطلب بہت چھوٹا اس کا آنسر ہوگا۔ تو فرسٹ میں ہے انشاء شعری صنف ہے یا نثری صنف؟ انشاء شعری صنف ہے یا نثری صنف؟ تو اس کا رائٹ آنسر کیا ہو جائے گا؟ انشاء نثری صنف ہے۔ جواب کیا ہو جائے گا؟ انشاء کیا ہے؟ نثری صنف ہے۔ اس کے بعد کوشچن نمبر 2 ہے کیا انشاء کو دوسری اصناف ادب سے اس کا غیر رسمی طریقہ کار ممیز کرتا ہے؟ کوشچن نمبر 2 کیا ہے؟ کیا انشاء کو دوسری اصناف ادب سے اس کا غیر رسمی طریقہ کار ممیز کرتا ہے؟ تو جواب میں ہو جائے گا ہاں ممیز کرتا ہے، یعنی الگ کرتا ہے، تو بالکل الگ کرتا ہے۔ اس کے بعد کوشچن نمبر 3 ہے کہ وزیر آغا کا تعلق کن کن ادبی اصناف سے ہے؟ 3 کا نام بتائیے۔ تو فرسٹ میں وزیر آغا کا تعلق تنقید سے ہے، سیکنڈ میں انشاء، اور تیسرا میں کیا ہے؟ نظم نگاری، ٹھیک ہے۔ آپ لوگوں کو ایگزام میں فرسٹ میں ایسے لکھنا ہے تنقید کس سے ہے؟ تنقید سے ہے۔ اس کے بعد سیکنڈ میں کیا ہے؟ انشاء سے ہے، کس سے ہے؟ انشاء سے ہے، اور لاسٹ میں کیا ہے؟ تو اس کے بعد ہے تھرڈ نمبر میں کیا ہے؟ تھرڈ نمبر میں کیا ہے؟ نظم نگاری سے ہے۔ وزیر آغا کا تعلق تیسرا نمبر میں کس سے ہے؟ تو وزیر آغا کا تعلق تیسرا نمبر میں ہے کس سے؟ تو نظم نگاری سے۔ نظم نگاری یاد رکھیے گا، نظم نگاری۔ فرسٹ میں کیا ہے؟ انشاء، کہاں گیا؟ فرسٹ میں ہے تنقید، سیکنڈ میں ہے انشاء، اور تھرڈ میں کیا ہے؟ انشاء نگاری۔ کوشچن نمبر 4 ہے کیا انشاء نگار کا مقصد جدت طرازی ہے؟ تو آپشن نمبر صحیح جواب کیا ہو جائے گا؟ انشاء نگار کا مقصد جدت طرازی نہیں ہے۔ انشاء نگار کا مقصد کیا ہے؟ جدت طرازی نہیں ہے۔ کوشچن نمبر 5 ہے انشاء کی امتیازی صورت کس کی رہین منت ہے؟ تو اس کا جواب ہو جائے گا خوشگوار تازگی کی رہین منت ہے۔ کوشچن نمبر 6 ہے کہ وزیر آغا کی کتابوں، کس کے بارے میں پوچھا ہے؟ وزیر آغا کی کتابوں کے نام لکھیے۔ تو وزیر آغا کی کتابوں کا نام فرسٹ میں لکھیے گا اردو ادب میں طنز و مزاج، سیکنڈ میں ہے اردو شاعری کا مزاج، تھرڈ میں ہے نظم جدید کی کروٹیں۔ یہ سبھی وزیر آغا کی کتابوں کا نام ہے، یاد رکھیے گا۔ وزیر آغا کے کتابوں کا نام فرسٹ میں کیا ہے؟ اردو ادب میں طنز و مزاج، سیکنڈ میں ہے اردو شاعری کا مزاج، تھرڈ میں ہے نظم جدید کی کروٹیں۔ اس کے بعد کوشچن نمبر 7 ہے کیا انشاء شگفتہ موٹ کی پیداوار ہے؟ تو جواب ہو جائے گا ہاں انشاء شگفتہ موٹ کی پیداوار ہے۔ کیا ہے؟ انشاء جو ہے شگفتہ موٹ کی پیداوار ہے۔
क्वेश्चन नंबर 8 है, क्या इंशाया दूसरी असनाफ से अपने इख्तियार के बाअश अलहदा यानी अलग, अलहदा मतलब होता है अलग, नज़र आता है? तो जवाब में लिखना है हाँ अलहदा नज़र आता है। उसके बाद हम लोग अब क्वेश्चन आगे बढ़ाते हैं। तो आगे है मुख्तसर सवालात मा जवाबात। इससे पहले हम लोग मारूज़ी सवालात सबसे पहले हम लोग किए, उसके बाद किए मुख्तसर तरीन सवालात। अब है मुख्तसर तरीन सवालात मा जवाबात, शॉर्ट टाइप क्वेश्चंस विथ आंसर्स। उसके बाद देखिए इसका सवाल नंबर 1 है, इंशाया और मज़मून में क्या फ़र्क है? तो जवाब में लिखना है कि इंशाया और मज़मून में बुनियादी फ़र्क यह है कि आम तौर से नसरी अदब में पेश किए जाने वाले तमाम बातों को मज़मून के ज़ुमरे में रखा जाता है। किस में रखा जाता है? मज़मून के ज़ुमरे में रखा जाता है। इंशाया मज़मून की एक किस्म है। इंशाया क्या है? मज़मून की एक किस्म है, लेकिन ऐसा मज़मून नहीं जिस पर मुरासला होने का असर कायम हो जाए। जिस तरह रोदात, खाका, रिपोर्टाज, स्वाने हयात, मुकाला और मुरासला मज़मून की मुख्तलिफ़ शक्लें हैं। इंशाया भी नशरी तहरीर की एक मुनफ़रद शक्ल है। क्या है? नशरी तहरीर की क्या है? इंशाया भी एक मुनफ़रद क्या है? शक्ल है। उसके बाद है कि इंशाए भी नशरी तहरीर की मुनफ़रद शक्ल है जिसकी अपनी क्या होती है? जिसकी अपनी एक सिनफ़ी हैसियत है। इसलिए इंशाया को मज़मून नहीं समझना चाहिए बल्कि इंशाया एक किस्म की मज़मून की एक किस्म समझना चाहिए। क्या है? इंशाया को हम लोग जो है इसमें ये कहा गया है, अगर आप लोग अपनी ज़ुबान में लिखेगा तो आंसर लिखना है आप लोगों को कि इंशाया जो है, इंशाया के बारे में पहले लिख देना है इंशाया, उसके बाद डैश डाल देना है। इंशाया को अंग्रेज़ी में पर्सनल एसे कहते हैं, ये लिख दीजिएगा। उसके बाद है लिखना है इंशाया एक नसरी सिन्फ़ है। इंशाया क्या है? एक नसरी सिन्फ़ है। इंशाया मज़मून की एक किस्म है, लेकिन इंशाया मज़मून नहीं हो सकती। इस टाइप से लिख दीजिएगा। अब फिर मज़मून में लिखना है आप लोगों को, मज़मून को अंग्रेज़ी में एसे कहते हैं। क्या कहते हैं? एसे कहते हैं। उसके बाद लिखना है कि आम तौर पर किसी ख़ास मौजू पर जो तहरीर कलमबंद की जाए उसे अदबी इस्तिलाह में मज़मून कहते हैं। ऐसे लिख दीजिएगा अपनी ज़ुबान में। अब हम लोग क्वेश्चन नंबर 2 की तरफ बढ़ते हैं। इंशाया निगार को दौरान तख्लीक कैसी आज़ादी मैसर होती है? मतलब इंशाया निगार जब इंशाया लिखते हैं तो वो किस तरह की आज़ादी के साथ इंशाया लिखते हैं, यही पूछा जा रहा है। तो इसका जवाब में कैसे लिखना है साथियों? जवाब है इंशाया निगारी फ़न तंज़ो मिज़ाह के दरमियान का रास्ता है, यानी तंज़ा गर फ़राज का रास्ता है तो मिज़ाह नशेब का रास्ता है। और इंशाया निगारी जो उन दोनों के दरमियान यानी मुकाम पर है, इसलिए एक इंशाया निगार हमेशा सतह ज़मीन पर चलता है, लेकिन उसको इस कदर आज़ादी हासिल होती है कि वह इंशाया लिखने के दौरान क्या होते हैं? इंशाया लिखने के दौरान कभी फ़राज की तरफ उठता है और कभी नशेब की तरफ झुकता है, लेकिन ऐसा वक्ती तौर पर होता है। इंशाया जो होते हैं, इंशाया निगारी थोड़ी देर के लिए फ़राज की तरफ भी जाता है और नशेब की तरफ भी क्या होते हैं? ज़रूरतन जाता है, फिर फ़ौरन अपने मकसद की तरफ लौट जाते हैं। यानी इसमें ये कहा जा रहा है कि देखिए क्वेश्चन क्या था? इंशाया जो है क्वेश्चन है कि देखिए क्वेश्चन था
کہ انشائیہ نگار جو ہوتے ہیں دوران تخلیق کیسی آزادی میسر ہوتی ہے، انشائیہ نگار کو دوران تخلیق کیسی آزادی میسر ہوتی ہے۔ تو جب انشائیہ نگار انشائیہ لکھتے ہیں تو کیا ہوتے ہیں، کبھی وہ جو ہے مطلب عید پر اگر مضمون لکھ رہے ہیں، عید پر انشائیہ لکھ رہے ہیں تو عید پر لکھتے لکھتے وہ محرم پر بھی لکھنے لگیں گے، اس کے بعد محرم پر لکھنے لگیں گے، دیوالی پر لکھنے لگیں گے، اسکول پر لکھنے لگیں گے، اسی کے بیچ لیکن پھر کیا ہوتے ہیں آخر میں اس کو لاسٹ میں عید پر کیا ہوتے ہیں پھر لوٹنا پڑتا ہے عید پر لکھنے کے لیے، یعنی وہ کبھی مطلب زمین پر رہتے ہوئے وہ آسمان کی خواب دیکھتے ہیں، پھر زمین پر آ کر واپس لوٹ جاتے ہیں۔ ٹھیک ہے، اس کا معنی یہی ہوا کہ لاسٹ میں وہ اپنی ٹاپک پر کیا ہوتے ہیں، وہ اپنے عنوان پر لاسٹ میں جو ہے آ جاتے ہیں۔ ٹھیک ہے، اب ہم لوگ کوشچن نمبر 3 کو دیکھتے ہیں۔ کوشچن نمبر 3 میں ہے کہ کوشچن نمبر 3 میں ہے کہ انشائیہ کا خالق کس شخص کی طرح ہوتا ہے، انشائیہ کا خالق جو ہوتا ہے یہ کس شخص کی طرح ہوتا ہے۔ ٹھیک ہے، تو اس کا جواب کیسے لکھنا ہے، انشائیہ کے خالق کا کام تصویر کا دوسرا رخ پیش کرنا ہے اور ہمیں عادت اور تکرار کے گھیرے سے ایک لمحہ کے لیے آزادی دلانا ہے۔ کیا ہے، آزادی دلانا ہے، ہم غیر جانبدار طریقہ سے زندگی کے روشن اور تاریک دونوں پہلوؤں کا بخوبی جائزہ لے سکیں۔ انشائیہ کے خالق کی مثال ایک غیر ملکی سیاح مطلب ہوتا ہے پریٹک، کیا ہوتا ہے، سیاح مطلب ہوتا ہے پریٹک کی طرح ہے، جس کی ایک سیاح کو نئے ملک کے بہت سی ایسی انوکھی باتیں فوراً معلوم ہو جاتی ہے جو اہل وطن کے نظروں سے اوجھل رہتی ہے۔ اس طرح ایک انشائیہ لکھنے والے زندگی کے عام مظاہر کے ان تازہ پہلوؤں کو فوراً دیکھ لیتا ہے جو زندگی میں سطحی دلچسپی کے باعث ایک عام انسان کے نظروں سے اوجھل رہتے ہیں۔ یعنی اس میں یہ کہا گیا ہے کہ انشائیہ کے خالق کس شخص کی طرح ہوتا ہے، تو انشائیہ کے خالق جو ہوتے ہیں ایسے شخص کی طرح ہوتے ہیں جیسے کہ مان لیے انشائیہ جو لکھتے ہیں، جو انشائیہ نگار وہ جو ہوتے ہیں اس ٹاپک پہ انشائیہ لکھتے ہیں۔ کس ٹاپک پہ انشائیہ لکھتے ہیں، جو پہلے سے کسی انسان کو معلوم نہیں ہوتی ہے۔ کیا ہوتی ہے، پہلے سے کسی انسان کو جو باتیں معلوم نہیں رہتی ہے تو انشائیہ نگار جو ہے اس طرح کی باتیں اپنی انشائیہ میں ڈالتے ہیں، یعنی نئی نئی باتوں کو یہ اپنے انشائیہ میں کیا کرتے ہیں، ظاہر کرتے ہیں۔ ٹھیک ہے، اس کے بعد دیکھیے کوشچن نمبر 4 ہے، انشائیہ میں عدم تکمیل ادھوراپن، عدم تکمیل مطلب ہوتا ہے ادھوراپن، عدم تکمیل جو ہے عیب ہے یا ہنر واضح کیجیے۔ کیا ہے، انشائیہ میں عدم تکمیل جو ہے عیب ہے یا ہنر واضح کیجیے۔ جواب ہے عدم تکمیل انشائیہ میں ایک ہنر ہے بلکہ انشائیہ کی ایک امتیازی خصوصیت ہے۔ اس کے بعد ہم لوگ دیکھتے ہیں، اس کے بعد ہے آگے ہے کہ انشائیہ میں مضمون کی مرکزیت تو قائم رہتی ہے، لیکن اس مرکزیت کا سہارا لے کر انشائیہ نگار بہت سی ایسی باتیں بھی کہہ دیتا ہے جن کا موضوع سے کوئی گہرا تعلق نہیں ہوتا ہے۔ ٹھیک ہے، انشائیہ کا حال یہ ہے کہ اس میں موضوع کے صرف انوکھے پہلو کو پیش کر دیا جاتا ہے، اس کے بہت سے دوسرے پہلو نشستہ اور نامکمل حالت میں رہ جاتی ہے۔ کیا ہوتے ہیں، رہ جاتے ہیں۔ آگے ہے رہ جاتے ہیں۔
انشائیہ نگار کا مقصد صرف اتنا رہتا ہے کہ آپ کو غور کرنے پر مجبور کر دیتا ہے تاکہ آپ انشائیہ میں بکھرے ہوئے بہت سے اشارات پر غور فرمائیں۔ تو کوشچن نمبر 4 تھا انشائیہ میں عدم تکمیل عیب ہے یا ہنر؟ تو انشائیہ میں عدم تکمیل کیا ہے؟ ہنر ہے، یعنی ادھورا پن، تاکہ وہ آدھا لکھ کے چھوڑ دیتے ہیں تاکہ آپ سوچنے پہ کیا ہو جائے، مجبور ہو جائے، ٹھیک ہے۔ کوشچن نمبر 5 ہے وہ مرکزی نقطہ کیا ہے جن پر انشائیہ نگار ہر بار لوٹتا ہے؟ کیا ہوتا ہے؟ ہر بار لوٹتا ہے۔ تو وہ مرکزی نقطہ کیا ہے؟ تو وہ مرکزی نقطہ کیا ہے جس پر انشائیہ نگار ہر بار لوٹتا ہے؟ جواب میں ہوگا ایک انشائیہ نگار اپنی کاری سے ایک ہموار سطح پر محور گفتگو ہوتا ہے۔ یہ صحیح ہے کہ طنز و مزاح کا استعمال انشائیہ نگار کے لیے کیا ہوتے ہیں؟ انشائیہ نگار کے لیے شرعاً ممنوع نہیں ہے، اور وہ اپنے مرکزی نقطے یعنی ہموار سطح سے لمحہ بھر کے لیے اوپر اور نیچے بھی جاتا ہے، تاہم وہ باہر اپنے مرکزی نقطے کی طرف ضرور لوٹتا ہے۔ دوسری طرف طنز نگار فراز کے کیا ہوتے ہیں؟ فراز کے نقطے سے ایک دم نیچے نہیں اترتا ہے، اور فراز نگار اور مزاح نگار نشیب کے نقطہ سے ایک قدم اوپر نہیں جاتا ہے، لیکن انشائیہ نگار نسبتاً آزاد ہے اور پھر دونوں اطراف میں آ جا سکتا ہے۔ کیا ہوتے ہیں؟ آ جا سکتا ہے، لیکن تھوڑی دیر کے لیے کیا ہوتے ہیں؟ لیکن تھوڑی دیر کے لیے کیا ہوتے ہیں؟ فوراً اپنے مرکزی نقطے یعنی ہموار کیا ہوتے ہیں؟ ہموار سطح پر لوٹ جاتے ہیں۔ ہم لوگ قواعد کی طرف دیکھتے ہیں، اس کا قواعد میں کون کون کوشچن ہے۔ تو فرسٹ میں قواعد میں ہے خالی جگہ کو کوشمین میں دیے گئے الفاظ سے پر کیجیے، یعنی بھریے، جو خالی جگہ ہے اس کو بھرنا ہے۔ تو فرسٹ میں الف میں ہے مقالے کے یا نسبت انشائیہ کا ڈھانچہ کیا ہوتے ہیں؟ آپشن میں ہو جائے گا لچیلا، یہاں پر بھر دیجیے، کیا بھرنا ہے؟ لچیلا بھرنا ہے۔ اس کے بعد بے نمبر میں انشائیہ اور غزل کے ایک شعر میں گہرے کیا ہوتے ہیں؟ مماثلت ہوتے ہیں، آپ بھر دیجیے گا اس پہ مماثلت۔ اس کے بعد جیم نمبر میں ہے انشائیہ نگار، یہاں پر بھرنا ہے غیر رسمی طریقہ، رسمی نہیں بھرنا، غیر رسمی طریقہ کار اختیار کرتا ہے۔ کیا کرتے ہیں؟ غیر رسمی طریقہ کیا کرتے ہیں؟ اختیار کرتے ہیں۔ دال میں ہے انشائیہ کی صفت کیا ہوتی ہے؟ شگفتہ ہوتی ہے، شگفتہ موٹ کی پیداوار ہے، یہاں پر بھر دیجیے گا۔ اس کے بعد ہم لوگ آگے 2 نمبر کوشچن دیکھتے ہیں۔ 2 نمبر کوشچن ہے 10 ذیل الفاظ کی جنسیت ظاہر کرتے ہوئے جملے بنانا ہے۔ کیا بنانا ہے؟ جملے بنانا ہے۔ تو دیکھیے حیت کا بنانا ہے مضمون، آزادی، صنف، لباس، حق کا کیا بنانا ہے؟ حق کا، انشائیہ سبھی کا کیا بنانا ہے؟ جنس بنانا ہے، یعنی جملہ بنانا ہے مذکر مؤنث ظاہر کر کے۔ تو فرسٹ میں کیا حیت کیا ہے؟ مؤنث ہے، تو جملے بنے گا تمہاری حیت قالدیل ہے۔ کیا ہے؟ قالدیل ہے۔ سیکنڈ میں ہے مضمون کیا ہے؟ مذکر ہے، میرا مضمون شائع ہو گیا، اس کا آنسر لکھنا ہے میرا مضمون شائع ہو گیا۔ اس کے بعد ہے آزادی، مؤنث ہے، تمہیں آزادی مل گئی۔ اس کے بعد ہے صنف، کیا ہے؟ صنف، اس کے بعد کیا ہے؟ صنف ہے، صنف مذکر ہے، صنف کیا ہے؟ مذکر ہے۔ انشائیہ کا صنف نثر ہے، انشائیہ کا صنف کیا ہے؟ نثر ہے۔ لباس مذکر ہے، تمہارا لباس نیا ہے۔ حقہ کیا ہے؟ حقہ جو ہے مذکر ہے، تمہارا حقہ پانی بند ہو گیا، تمہارا حقہ پانی بند ہو گیا۔ اس کے انشائیہ مذکر ہے۔ پطرس بخاری کا انشائیہ اچھا ہے، پطرس بخاری کیا ہے؟ رائٹر ہے، اس کا انشائیہ کیا ہے؟ اچھا ہے۔ اس کے بعد ہم لوگ دیکھتے ہیں کیا مندرجہ ذیل واحد
الفاظ سے جمع بنائیے. واحد سے جمع مطلب ہوتا ہے ایک وچن سے بہو وچن. ٹھیک ہے, ایک سے یعنی زیادہ, ایک سے زیادہ. حد, نقش, ضابطہ, مظہر, صورت. اس کے پہلا نمبر میں ہے حد. حد کا حدود جمع ہو جائے گا. سیکنڈ میں ہے ضابطہ کا ضوابط. تھرڈ میں ہے صورت کا سور. اس کے بعد ہے نقش کا نقوش جمع ہو جائے گا. مظہر کا مظاہر جمع ہو جائے گا. اب ہم لوگ آگے دیکھتے ہیں. آگے ہے 10 جزء الفاظ کی ضد بتائیے, یعنی الٹا بتانے کے لیے بول رہا ہے. تازہ کا ہوگا باسی, الٹا تازہ کا کیا ہو جائے گا, باسی. اس کے بعد تازہ کا باسی, حسن کا قبیح, عرض کا شمع, روشن کا تاریک, کفر کا ایمان, ترقی کا تنزلی. یہ سبھی یاد رکھیے گا. اب ہم لوگ دیکھتے ہیں لاسٹ میں کیا ہے, مترادف الفاظ یعنی ملتا جلتا الفاظ. الفاظ میں صورت اس کا ہو جائے گا مترادف شکل, صورت و شکل بول سکتے ہیں. تاریک, اندھیرا, علیحدہ, الگ, ڈھانچہ, بناوٹ. سیاح کیا ہو جائے گا, صحرا گرد. یہ سبھی ورڈ کو آپ لوگ قواعد میں یاد رکھیے گا, بہت زیادہ امپورٹنٹ ہے. تو ساتھیوں آپ لوگوں کو یہ سبھی کیا کرنا ہے, یاد رکھنا ہے, اچھی طریقہ سے یاد رکھنا ہے. تو ویڈیو اچھا لگا ہے تو لائک ضرور کریں اور سبسکرائب کرنا نہ بھولیں, اور دوستوں کو زیادہ سے زیادہ شیئر کریں. شکریہ.